السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم۔ اما بعد فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي۔ قربانی یہ وہ چیز ہے کہ جسے اللہ نے دنیا کا کوئی گروہ، کوئی جتھا، کوئی جماعت، کوئی قوم، کوئی ملت ایسی نہیں گزری کہ جن سے رب نے نہ مانگی ہو۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، یہ نسک کا حکم اللہ کا پیغام مالک کی طرف سے آزمائش کے طور پہ ہر دور کے لوگوں پہ مالک کی طرف سے چلتا آیا ہے، اور چلتے چلتے یہ سلسلہ آج اللہ کی توفیق کے ساتھ ہم بھی نبھا رہے ہیں۔ قربانی جانور کی جو ہم دے رہے ہیں، یہ ہم سے مانگی جانے والی اور لی جانے والی قربانیوں میں سے ایک قسم ہے، جس میں ہم جانور کو سورۃ الانعام کے مطابق 8 جانوروں میں سے، 4 جوڑوں میں سے، بھیڑ، بکری، گائے اور اونٹ کی نسل میں سے نر اور مادہ کی جو قربانی کرتے ہیں، اس کے پیچھے ٹارگٹ، ہدف، مقصد، مطلوب اور مقصود کچھ نیا نہیں، وہی ہے کہ اللہ تعالی میرا اور آپ کا گفتار کے مطابق کردار کا رویہ اور میرٹ جو مقرر کیا ہے، اسے ہمارے لیے حجت کے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ مالک نے دل بنائے، وہ دلوں کا واقف، نظریں بنائیں، وہ نظروں کا واقف کار، وہ ہماری ہر حرکت سے، ہر سوچ سے واقف ہے، وہ دلوں کے راز جانتا ہے، وہ ہماری سوچوں کو، ہماری ہمس کو سمجھتا ہے۔ لیکن یہ چیز کیوں لی جا رہی ہے؟ تاکہ ہمارے معاملات ہمارے لیے یا ہمارے خلاف حجت ہو سکے۔ کل کو یہ نہ کہا جا سکے کہ مجھے تو موقع نہیں ملا، اگر موقع ملتا تو میں بھی ایسے کرتا۔ بھائیو، جتنی بھی عبادات ہیں، جمی عبادات، یہ بندگی کی طرز کو، سلیقے کو، وتیرے کو دیکھنے کے لیے مالک نے ہمارے اوپر مقرر کی ہیں، اور ان سب کے پیچھے آپ لفظ فلسفہ بول لیں، مقصد بول لیں، وہ تقویٰ ہے۔ اگر سورۃ الانعام میں نماز کا حکم دیکھیں، وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز پڑھنی ہے، کیوں؟ وَاتَّقُوا، تقویٰ چاہیے۔
पैगंबर की या अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फर्मा बरदारी करनी है, तौहीद को अपनाना है, तो सूरत शुअरा का थीम पढ़ के देखें, अनित्तकुल्लाह व अतीऊन, तकवा उसके पीछे कार फरमा है। रोजों को देखते हैं तो तब भी अल्लाह ताला खुले लफ्जों में कह रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। बल्कि सारी बात खत्म कर दी और अल्लाह ने किसी खास को आवाज नहीं दी है, ना अंबिया अलैहिमुस्सलाम को नॉमिनेट किया, ना उनके करीबी अहले इल्म असहाब को, उनका साथ निभाने वालों को, ना उलमा को, ना पढ़े लिखे स्कॉलर्स को, ना अदीब किस्म के लोगों को, बल्कि जब आवाज दी तो अदना से लेके आला तलक, आला से लेके अदना तलक जमी इंसानियत पहले दिन से लेके आज तलक और कयामत तक जो भी इंसान आएगा, आवाज यूं दी गई है, या अय्युहन्नास, तमाम बनी नौ इंसान। हुक्म क्या है? उबुदू, इबादत करो, बंदगी करो। जितनी भी उसकी किस्में हमने तुम्हारे ऊपर मुकर्रर की हैं वो तुम्हें करनी है। क्यों? किसके लिए? रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुम्हें भी तुमसे पहलों को जिसने बनाया है उसी की बंदगी, इबादत। वजह क्यों? हिकमत, राज, फलसफा, मकसद। कहा लअल्लकुम तत्तकून, हम तुम्हें मुत्तकी देखना चाहते हैं। बात कुरान मजीद की चली, अल्लाह ने सारे शक मिटा के अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। लेकिन यह तकवा जितना आसान था और जितना सादा था, हमने इसे उतना ही मुश्किल और उतना ही पेचीदा बना दिया है और दुनिया को यह बावर कराने की कोशिश की कि यह चंद लोगों का काम है। ये जो तस्बीह हाथ में पकड़ ले बस वही है। जो जंगलों बनों देहातों में, पहाड़ों की चोटियों पे, चिल्ला कशी पे चला जाए, मुत्तकी वो है। नहीं, मैं और आप अगर सच्चे दिल से खुलूस नीयत के साथ अल्लाह ताला के किसी एक हुक्म को खुलूस दिल, दर्द दिल, इखलास के साथ लेने वाले और उसकी मना करदा किसी चीज से रुकने वाले हैं, तो यह तकवा है, यह विकाया है, यह डिफेंस है, यह अपना तहफ्फुज है, यह रब की नाराजगी से बचने का रास्ता है और यह रब की रजा को लेने का जरिया है। और अल्लाह की रजा, उसका नतीजा रब ने जन्नात रखी है और अल्लाह की नाराजगी, उसका रिजल्ट रब ने जहन्नम रखा है। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। ये तकवा मुकामे नजात भी है, बायसे नजात भी है, सरचश्मा नजात भी है। लेकिन हमने इसे महदूद कर दिया है मस्जिद के अंदर तलक, चंद चीजों के साथ। लेकिन इसका ताल्लुक बुनियादी तौर पे 3 पहलुओं से है और वही हमारा आज का टॉपिक है। जब हम किसी भी चीज को तामीर करते हैं तो सबसे पहले नीचे बुनियाद होती है। बुनियाद अक्सर आपको भी नजर नहीं आती, बनते हुए दिखती है, बाद में हमें भी नजर नहीं आती। और मैंने बुनियाद को कभी सीमेंट लगाते हुए, ज्यादा प्लस्तर करते हुए, रंग रोगन करते हुए बिल्डिंगों में नहीं देखा। वो नीचे पूरी बिल्डिंग का वजन उठाया होता है उसने। और जब हम अपर स्टेज पे आते हैं, कुर्सी से जरा ऊपर आगे बढ़ते हैं, तो फिर उसका रंग रोगन, प्लस्तर और टीप टाप का काम शुरू होता है। और फिर उसको हम कहीं ले जाकर के ऊपर छत पे
आसमानी आफतों बलाओं और मसाइब हवादिस नवाजिल उनसे बचने के लिए छत भी देते हैं, तो इंसान की जिंदगी और उसकी बंदगी और उसकी इंसानियत की तामीर में भी ये तीनों पहलू जरूरी है। पहले नंबर पे बुनियाद, और बुनियाद अकीदा है। कुर्बानी हमारे अकीदे को इतना मजबूत करती है, अगर आप शरीयत इस्लामिया का मुताला करें, वरक गर्दानी करें, किताबुल्लाह को खोलें और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ें, तो इतनी उम्दगी के साथ हमारे अकीदे के 20 पहलू सवार देती है कि बंदा अश अश कर उठता है। अकीदे के बाद ये जो इल्म है, ये अमल का पेश खैमा होता है। इल्म बंदे को आमादा करता है कि अब तेरे पास ये चीज है तो ये कर। अमल, इसका ताल्लुक खालिक से भी है, मखलूक से भी है। और तकवे का ताल्लुक सिर्फ उन उमूर से नहीं कि जिनका अल्लाह से ताल्लुक है, बल्कि इनका उनसे भी ताल्लुक है जहां मखलूक है। हमारे यहां कुर्बानियां देते हुए बस हमने समझा है ये एक जानवर है, क़यामत के दिन सवारी मिलेगी, पुल सरात से पहले खड़ा होगा, हमें इस पे बिठा दिया जाएगा, जितना ताकतवर होगा हम उस पर रवाना होकर निकल जाएंगे। एक पहलू को लेकर के हमने इसी के ऊपर अपना दारो मदार कर लिया। भाइयों, नहीं, बहुत खूबसूरत उन्वान सजाया अहबाब कसूर ने। अल्लाह ताला सही मानों में बयान करने की भी तौफीक दे और समझने की भी तौफीक दे। हजरत गिरामी, तामीर इंसानियत के लिए बुनियाद जरूरी है, और बुनियाद इंसान के लिए अकीदा है। और अकीदा नाम है 6 चीजों के मजमूए को, और 6 की 6 का ताल्लुक तौहीद से है। अंतुमिना बिल्लाह, मानना अल्लाह को है। वह मलाइकतिही, कैसे मानना है? अल्लाह ताला के मलाइका के बारे में क्या इल्म रखना है जो अल्लाह ने दिया है। वह कुतुबिही, उसकी किताबों को तस्लीम करना है। कौन सी किताबें? जो अकेले अल्लाह ने नाजिल की हैं। वह रुसुलही, उसके जमी अंबिया पे ईमान लाना है। कौन अंबिया? जिनको नबूवत अल्लाह ने दी है, वो रब के नुमाइंदे। वह बिल यौमिल आखिर, क़यामत का दिन, आखिरत का दिन। मालिक यौमिद्दीन, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, किसका है? वो अकेला बादशाह अल्लाह। सजा व जजा के दिन का मालिक अल्लाह। उसके सामने हाजिरी, दुनिया में रहते हुए, जिंदगी गुजारते हुए, तकदीर के मामले में भी अपने आप को वाज़े रखना। ये वो 6 चीजें बुनियाद हैं जिन सब का ताल्लुक तौहीद से है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत कुर्बानी सब जानते हैं, सब मानते हैं, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जैसे साद के बाद कुर्बानी में याद किया जाता है, मैं बेवफाई समझता हूं कि वो इब्राहीम जिसके बारे में अल्लाह ने कहा वफा, वो बड़ा वफादार था, सारी वफाएं निभाई थी। अगर मेंढे, बकरे, छतरे, जानवर, ऊंट, गाय की कुर्बानी का तज़किरा, मसाइल और अहकाम बताते हुए अगर हमारी नजर उस फलसफे पे, उस मकसद पे नहीं जाती जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानियों से पहले खड़ा है, उस कुर्बानी से पहले, और वो 20 कुर्बानियां 20 की 20 अकीदे को भी डील कर रही हैं, रहमान को भी, इंसान को भी, मुआशरे को भी, सोसाइटी को भी, इंसानियत को भी, और सबको बता रही है कि कुर्बानी क्या होती है। भाइयों, वक़्त को मद्देनजर रखते हुए मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ ये सबक याद दहानी के तौर पे दोबारा दोहरा रहा हूं, और उसके बाद हम अपने मुआशरे की उन 20 कुर्बानियों का और उन अहकाम का और उस फलसफे का और वो मकसद का जो हमारी इंसानियत को मेयार में, गिराफ में बुलंद कर देती है, और रिफत और उरूज अल्लाह की नजर में भी और बंदू की नजर में भी हमें मुकाम और मर्तबा देती हैं, इंशाअल्लाह उनको भी पढ़ेंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनको खिराज अकीदत दिल की गहराइयों से पेश करें।
کہ انہوں نے اللہ کے رشتے کو نبھانے کے لیے باپ کے رشتے کی قربانی دی ہے۔ آج میری اور آپ کی انسانیت کا میرٹ معیار وہ ہو سکتا ہے جسے رب قبول کرتا ہے، شرط یہ ہے کہ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیت اللہ، رب کی نافرمانی، اللہ کی توحید کے اوپر کمپرومائز نہ کریں، باپ کی عزت کریں، پیار دیں، محبت دیں، آبرو دیں، وقار دیں، عزت کے ساتھ دیکھیں، عزت سے بلائیں، لیکن اگر وہ توحید کے رستے میں آڑے آئے تو حکم یہ ہے قربان کر دیا جائے۔ اس کے بعد باپ کا مقام، باپ کا کوئی مقام مرتبہ ویلیو نہ ہو تو اسے چھوڑنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن جب سوسائٹی میں، معاشرے میں وہ کردار لیڈ کرتا ہو، رول ماڈل سمجھا جاتا ہو، عام سا کردار نہیں تھا، گاڈ میکر ہے، قوم کے الہ بناتا ہے، اسے قربان کیا۔ تیسری قربانی دیکھیں، باپ کے پیشے کی قربانی۔ مجھے آج وضاحت دینے کی یہاں ضرورت نہیں، پیشوں کو قربان کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، ان سے زندگیاں وابستہ ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر، 3 قربانیوں کے بعد چوتھی قربانی باپ کے گھر کی قربانی، وراثتی مکان۔ قصور کی تنگ تنگ گلیوں میں بنے ہوئے گھروں میں آج ہمارے دل کیوں لگے ہوئے ہیں کہ یہ وہ آبائی گھر ہیں جن سے ایک ناتا ہوتا ہے، جن کو چھوڑنا، قربان کرنا، بندہ گھر کے لیے بہت کچھ چھوڑ دیتا ہے، لیکن یہاں ایسے نہیں ہوا۔ اللہ کی توحید کے لیے، رب کی بندگی کے لیے، اپنی زندگی میں، انسانوں کی تعمیر میں، بھلے ایک کردار رکاوٹ والا نظر آ رہا تھا کہ یار مان ہی نہیں رہا، باپ کی نہیں مان رہا، باپ کے مقام کو نہیں دیکھ رہا، باپ کے پیشے کو بھی نہیں سمجھ رہا، یہ باپ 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 باپ۔ 3 قربانیوں کے بعد چوتھی قربانی ابراہیم علیہ السلام کی جو انہوں نے دی ہے، یہ کوئی چھوٹی قربانی نہیں۔ پیشے کے بعد گھر کی قربانی، اور گھر کے بعد 5ویں قربانی کہ ان کا مال دولت جو وہاں سے اس پیشے سے مل رہا تھا، بندہ بسا اوقات اس پہ کمپرومائز کر لیتا ہے کہ چل یار پیسہ تو آ رہا ہے نا، کیا ہوا، تھوڑا بہت سیٹ اپ، لیکن انہوں نے اسے بھی اتناء خاطر میں نہیں لے کر کے آئے۔ اور 6 نمبر پہ میں دیکھ رہا ہوں ابراہیم علیہ السلام نے، چلیں کہیں سائیڈ پہ چلے جاتے، دور دراز چلے جاتے، الگ ہو کر کے کہیں اس کی فرنچائز لے لیتے، کیونکہ دنیا کا مہنگا ترین کام تھا، پتھر کا بناؤ اور اس کے بعد جو ہے مہنگا ترین کر کر کے بیچو، اپنی جیب، اپنی دہاڑی، اپنا سیٹ اپ جو ہے وہ تو چلتا ہے، ضروریات کی قربانی دے دی۔ 7ویں قربانی دیکھ رہا ہوں ابراہیم علیہ السلام کو منانے کے لیے، جائیے تاریخ، ہسٹری کو پڑھیے، سیاق اور سباق دیکھیے، حالات اور واقعات اور آج کے ماحول کو پڑھیے۔ اپنے قریبی رشتہ دار چچا تائے کہا ابو کا میسج لے کے آؤ، بڑی اچھی بات ہے، صلح ہونی چاہیے۔ قوم کے اندر یہ لوگ بھی آئے تھے، لیکن کیا کروں، مجبوری ہے، جس کی بنیاد نہیں وہ دنیا میں نہیں، عقیدہ بیس ہے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی مینڈے کی قربانی سے پہلے کی قربانیاں جو پیش خیمہ ہیں، اور جو قربانیاں آج ہم بھلا بیٹھے ہیں، جو ہم نہیں کر رہے اور ہمیں کرنی چاہیے، اس کے بغیر چارہ نہیں۔ ننیال آئے قربان، اور اس کے بعد یار بیلی، دوست سجن آئے، ان کو بھی قربان کر دیا، یاریوں کو قربان کر دیا۔ 9 قربانیاں دے کے ابراہیم علیہ السلام کے پاس میں دیکھتا ہوں وقت کے جادوگر آئے، پامسٹ آئے، نجومی آئے، اور اپنے آپ کو زمین پہ رہ کے ستاروں کی چال اور ڈھال اور ان کے اثرات اور ان کے نقصانات بتانے کے لیے آئے۔ ابراہیم دیکھو، نہ ٹکر لو۔ کہا کون ہے؟ کہا رات کے یہ ستارے۔ کہا واقعی چمک دمک ہو رہی ہے، مجھے تھوڑا سا ٹائم دو۔ کہا چاند بھی ہے ساتھ۔ کہا کمال کا ہے۔ کہا تھوڑا ٹائم دو۔ جب ہوئی صبح اور یہ ہوئے غائب، کہا ان کے پیچھے توحید کو قربان کروں۔ جاؤ، ستارے بھی قربان، چاند بھی قربان، توحید قربان نہیں۔ بڑے بولے دن چڑھائے ایک اور جگہ ہے، جلا کے رکھ دے، آنکھ میں آنکھ نہیں ملا سکتا تو۔ سورج ہے،
کہا دیکھتا ہوں. ہاں کہا بڑا ہے. کہا تھوڑا ٹائم دو. ہوئی مغرب. کہا کہاں گیا؟ میرا کیا کرے گا؟ کیا کرے گا میرا ان چاند ستاروں سے؟ کیا پوچھوں کب دن میرے پھرتے ہیں، یہ تو بیچارے خود ہیں بیکاری، ڈیرے ڈیرے پھرتے ہیں. حضرات 12 قربانیاں دینے کے بعد 13ویں قربانی قوم کے معبودان باطلہ کے تذکرے کرنے والے بڑے بڑے اپنے اس دور کے وہ پنڈت، وہ راہب آگے بڑھے اور کہنے لگے ابراہیم رک، یہ پتھروں کی بڑی تاثیر ہوتی ہے اور ان سے بنے ہوئے یہ الہ ان کے اثرات ہوتے ہیں. کہا نہیں، اور جو ہوا وہ آپ نے سنا ہے، مجھے تفصیل دینے کی ضرورت نہیں. کس طریقے سے ان کے پرخچے اڑائے اور کلہاڑا کے کندھے پہ رکھا. جب قوم آئی کہا کس نے کیا؟ کہا پتہ تو آپ کو بھی ہے، ان سے پوچھ لیجئے. جس طریقے سے شرک کے رنگ اتارے اور کچا کیا. آج ہمیں اس قربانی کی ضرورت ہے. مفادات میں، ذاتیات میں اور اپنے پرسنل معاملات میں کھوئے ہوئے، ڈپلومیسی کے چکر میں پڑے ہوئے، نیوٹرلزم کو ذہن میں بٹھائے ہوئے، لبرل مائنڈڈ نعرے لگا کر کے ہم نے جو اپنے عقیدے اور ایمان کی درگت بنا لی ہے، سب جو ہے ہم نے لے لیا ہے. اللہ کی توحید کو قربان کر کے ہم اس پہ کمپرومائز کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. قربانی فلسفہ دیتی ہے کہ غور کر سمجھ. ابراہیم علیہ السلام نے وہ جانور بعد میں کیا ہے، یہاں جو کیا ہے وہ سمجھنے والی چیز ہے، لیکن حکمت کے ساتھ، سوچ سمجھ اور بصیرت کے ساتھ، دلیل بینہ اور حجت کے ساتھ. یہ نہیں کہ جذباتی اور اسی وقت وہ جس طریقے سے انہوں نے کیا وہ سامنے ہے. بھائیو 12 کے بعد یہ 13ویں قربانی اور 14ویں قربانی کے لیے تیار ہیں ابراہیم علیہ السلام. جب ان کو اپنے عہدے کی قربانی، اور یاد رہے میں بارہا اس چیز کو ذکر کرتا ہوں، یاد دلاتا ہوں، ہمیں فلسفے سمجھانے والے ذرا غور کریں. ایک جاب کی آفر ہو جائے ماشاءاللہ سب بھول جاتا ہے. کئی احباب ڈیلی فون کرتے ہیں، صاحب جاب ہے اور لیکن وہ کچھ پیسہ مانگ رہے ہیں، کیا کروں؟ میں نے کہا آپ کو نہیں پتا؟ کہتے ہیں جی ہے تو رشوت پتا تو ہے. میں نے کہا پھر مجھ سے کیا حلال کروانا چاہتے ہیں؟ جی تھوڑا حوصلہ ہو جاتا ہے آپ کہہ دیں گے تو. بزرگوں کے بیٹوں کو جاب کیسے ملتی ہے سفارش بیس پہ؟ یہ شروع سے چلا آ رہا ہے، آج بھی ہے. ملتان کے بزرگ جو تھے ان کے بیٹے کو وزیر مذہبی امور بنایا گیا. یہ اپنے دور کے نمرود کی حکومت کے وزیر مذہبی امور ہو سکتے تھے، لیکن توحید پہ کمپرومائز کر کے نہیں. ارے جھنڈا ہو، گاڑی ہو، پروٹوکول ہو، آگے پیچھے ماشاءاللہ لوگوں کسے اچھا نہیں لگتا، لیکن قربان کر ڈالا. کتنی قربانیاں ہو گئی؟ 14. اور 15ویں قربانی کے لیے تیار ہے. فوج بھی ہے، سپاہ بھی ہے، نمرود بھی ہے. کا ٹیبل ٹاک ہوگا. بول ہمیں بول کون سا الہ لے کے پھرتا ہے، ہمیں بھی پتا چلے. لوگوں آئیے فلسفہ قربانی تقوی پہ آ کے صرف بات کو ختم کر کے یہاں گھما کے لے جانا، بنیادوں کو چھوڑ دینا نہیں، ایسے نہیں ہوگا. ابراہیم علیہ السلام نہ فوج سے، نہ سپاہ سے، نہ نمرود سے، نہ اس کی ٹیبل ٹاک سے. کہا بول میرے علاوہ تجھے کون ملا ہے؟ کیا کہا یار میرا رب وہ ہے جو زندہ بھی کرے مارے بھی. اس نے کیا کہا؟ یہ کام اگر میں کر لوں پھر تو مانے گا نا، یہی کروانا ہے نا. لے جس کو سزا ہے، عمر قید ہے، جو مرنے والا ہے اس کو چھوڑتا ہوں، جو نہیں کوئی اس گناہ اسے مارتا ہوں. لیکن اس کے غبارے کی ہوا نکالی، توحید قربان نہیں کی. کہا میرا رب سورج مشرق سے نکالتا تو مغرب سے نکال. کاش ہمارے ساتھ مباحثے کرنے والے، مجادلے کرنے والے، شکوک و شبہات میں ہمیں مبتلا کرنے والے، ہم ان کے سامنے جہاں جانوروں پہ چھریاں چلاتے ہیں ان کے شکوک و شبہات پہ چھریاں چلا کے سامنے گڑ جانے والے اور کھڑے ہونے والے ہوں. چھوٹی سی بات ہوتی ہے، ساجد صاحب واقعی چاندی والا کڑا پایا ہوئے تو ایداں ہو جاندہ. ارے تجھے کس نے کہا ہے؟ مومن ہے تو، ایماندار ہے تو. فوج لگی ہوئی ہے، سپاہ لگی ہوئی ہے، دربان لگے ہوئے ہیں، تلواریں ہیں، نیزے ہیں، تیر ہیں، تفنگ ہیں، نمرودی نشہ ہے، طاقت ہے، قوت ہے، اور اسی لب و لہجے میں بات کر رہا ہے. لیکن جب ہوا نکالی تو ٹھس ہو گیا. فبہت الذی کفر. اور یہی اینڈ ہوتا ہے اس کا. بڑا اپنا جوبن دکھاتا ہے. بھائیو 15 قربانیوں کے بعد 16ویں قربانی. کہا مار دو. کہا مار لو. کہا نہیں چھوڑے گا تو؟ کہا نہیں چھوڑنے والا. کہا بڑی مضبوط بنیاد ہے. کہا ہے. کہا آگ میں ماریں گے جلن ہوگی. کہا جلال ہے. کیا ہوا؟ یہ الگ بات ہے، وہ تو تیار ہو گئے تھے قربانی، جان لے لو.
तौहीद नहीं दूंगा, तौहीद पे कंप्रोमाइज नहीं। जिस दिन हमें यह मकसद समझ आ गया, कुर्बान कर दिया जाए, कर दिया, ये अलग बात है, उसने बचा लिया या नारो कूनी बरदऊं व सलामा, और दिखा दिया कि मैं हूं, मैं मदद करता हूं। ये नहीं कि इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्तईन कोई रट्टे की चीज है, रट्टे वाली चीज नहीं। गर आज भी हो इब्राहिम सा इमाम पैदा हो तो सही, होता नहीं है। 17वीं कुर्बानी, कहा ये हमसे मरा भी नहीं, चल मुल्क छोड़, यहां के लोगों को खराब करता है। काले जो कहां लेके जाओगे, जहां लेकर के जाओगे तौहीद की रोशनी तो फैलेगी। मुल्क की कुर्बानी दे दी। और जलावतनी कितनी बड़ी चीज है, कभी हाकिमों से पूछ लेना, बड़ा मुश्किल है बाहर रहना, जलावतनी इख्तियार करना। 17 कुर्बानियां, रब ने 18वीं कुर्बानी मांगी। कहा बीवी तुम्हारी और बीवी भी प्यार की और कमाल की हो, और कहा जाए कि वहां छोड़ाओ जहां ना पानी, ना दाना, ना दुंका, ना कोई बिस्कुट, ना कोई बेकरी, ना कोई सुपर स्टोर, ना कोई जर्नल स्टोर। फिर मैं देखता हूं क्या होता है। अब्बा जी कितने मर्जी तरले कर ले, कहता प्यो सारे छड़ दूं, बेगम नहीं छड़नी, मसा मसा लब्दी है। लेकिन इधर क्या है, कुर्बान। कहां छोड़ी, जिस जमीन के नीचे से पानी नहीं निकलता। रब ने वो बेटे की भी 19वें नंबर पे कुर्बानी मांग ली, जिसे साल हा साल दिहाइयां गुजर जाने के बाद रब ने दिया था, और रब्बे हबली मिनस सालिहीन की इल्तिजाएं कर करके लिया था, और सर जो है बुढ़ापे से कांप रहा था। हजरात, रब ने अता किया है। आज उस बच्चे की कुर्बानी भी, इसे भी छोड़ दो। थर के बच्चों की खबरें आती हैं तो यहां दिल कांप जाते हैं, हालांकि उनके पास सब है। अल्लाह का शुक्र है, कभी आप जाके विजिट करें, कमी नहीं है, बहुत कुछ रब ने दिया हुआ है, लेकिन दिल कांप जाते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुर्बान कर दिया। जब बड़ा हुआ और कोशिश हुई कि अब ये साथ मिलेगा, हाँ कोई गंदम ले जाएगा, दाने पिसवा लाएगा, दही बाहर से सौदा सलफ ले आएगा, उंगली पकड़ने वाला बुढ़ापे का सहारा बना। 20वीं कुर्बानी मांग ली, इसको भी ज़बह कर दो। ये थी वो 20 कुर्बानियां जिन्होंने बुनियाद बनाई थी, पूरे मुआशरे को डील किया। लेकिन इंसानियत बुनियाद के बगैर खोखली है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इंसानियत को रब ने अकेली को उम्मत कह दिया, और उस दौर की सारी इंसानियत को रब ने धुतकार के रख दिया, जो अपने ज़ौम में और अपने ख्याल में बने हुए थे कि हमसे बड़ा कोई नहीं। रिजेक्ट कर दिया मेरे रब ने। और अगर एक्सेप्ट हुए हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहा रुकिए रुकिए, छुरी पकड़ ली है, लिटा लिया है, पक्का इरादा कर लिया, तैयार हो गए हो। कहा इब्राहिम इम्तिहानों में पूरे उतरे हो, चलें खुशी तो होनी चाहिए, जन्नत से मेंढा भेज रहे हैं, ज़बह करो, पकाओ, खाओ। हजरत हमने लास्ट वाली 21वीं कुर्बानी ले ली, 20 छोड़ के बैठ गए। ये कुर्बानियां कौन करेगा? फलसफा तो सारा वहां खड़ा है, मकसद तो पीछे छुपा हुआ है। आइए, ये कुर्बानी से पहले की कुर्बानी है। इस कुर्बानी के माँ बाद कुर्बानियां, जिससे हमारी इंसानियत आज के दौर में खड़ी होगी। अल्लाह ताला ने सूरतुल हज के अंदर यहां भी 20 का जिक्र फरमाया, और वो 20 की 20 अगर आज हमें समझ आ गई तो इंशाअल्लाह मैं समझता हूं कि मेरे मुआशरे के एक एक फर्द के वो कुर्बानियों के एहसासात जो हिस्स मिट गई हमारी। भाई तैयार नहीं है बहन के लिए कुर्बानी देने को, आज मरती है मरे, जाती है जाए, बहन भाई के लिए तैयार नहीं है। नफ्सा नफ्सी का आलम हमने यहां देख लिया, यहां कोई किसी का नहीं। तो यौम यफिरुल मरउ मिन अखीहि व उम्मिहि व अबीहि में कौन होगा? बाप पे जो गुजरती है गुजरे, मैं क्या करूं, मुझे तो अपना प्यार प्यारा है। मां पे जो गुजरती है गुजरे, मुझे तो कारोबार प्यारा है। अरे क्या कुर्बानियों ने यही मांगा था कि साल के बाद कट्टे बच्चे वेड़े, ऊंट बकरियां गाय और मर्जी का जो आए, छुरी चला के खून बहा के फरिजे भर के बैठ जाओ और कहो कुर्बानी कर दी। अल्लाह अकबर। हजरात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रब ने कुरान उतारा और कहा वली कुल्ली उम्मतिन जअलना मनसका। ये सूरतुल हज है, हमने हर उम्मत के लिए मनसक बनाया है, उसकी पहचान। ये कुर्बानी मेरी और आपकी पहचान है।
हमारे लिए रब ने नसीका रखा है, और इस नुस्खा में और इस नुस्ख में और इस शायरे में पहचान है। हमारी पहचान क्या है? वो सबक दिया, ले यज़्कुरुस्मल्लाह, तुम्हारी जुबानों पे छोटे छोटे मुआमलों पे रब का नाम होना चाहिए। अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, तुम्हें पता होना चाहिए कि जानवर सारे रब ने दिए हैं, रब के नाम किए जाएंगे, रब के नाम पे किए जाएंगे, रब के नाम पे ज़बा होंगे, रब के नाम पे लिटाए जाएंगे और अल्लाह ही के लिए दिए जाएंगे। ये कोई छोटा सबक नहीं है। इंसानियत की तामीर में तौहीद बुनियादी चीज है, वो ना हो तो बेकार है। यारो, जब आप कंक्रीट बनाते हैं तो क्या बेस होती है? बजरी, सीमेंट, रेत, पानी। निकालो इनमें से कुछ, समझ आ जाएगी क्या बनता है। जो बुनियाद है उसे रब ने बुनियाद में जिक्र किया। सारी दुनिया इंसानियत की इंतहाएं कर दे, बिछ जाए, आदाब दे दे, नरमियां दे दे, अगर तौहीद नहीं तो बेकार है। और उसके बाद मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, और ये सबक हमें दिया गया, फ़इलाहुकुम इलाहुम वाहिद। हम कुर्बानियां करवा के तुमसे ये देखना चाहते हैं कि तुम्हारा इलाह है एक, लेकिन तुम साबित करो कि वाकई एक। इस जानवर का सर मैंने तुम्हारे सामने घुटनों के नीचे रखवा दिया, लेकिन तुम्हारा सर सिर्फ अपने दर पे देखना चाहता हूं। फलहु अस्लिमू, कुर्बानी का फलसफा और मकसद यह है कि मुसलमानों मुसलमान हो जाओ, मुसलमानों मुसलमान हो जाओ। क्या ये छोटी बात नहीं? हम सारे मुसलमान हैं लेकिन मुसलमान नहीं। हमारे अब्बू हमें कहते हैं, पुत बंदे दा पुत बन। हमारे रवैये इतने खराब हो गए कि हम अपने अब्बे को सामने कह देते हैं और मैं किदा। और अगर अल्लाह ना करे माजरत के साथ मुआशरे की जब नक्काली उसकी बात को जिक्र किया जाए, कुरान ने बेशुमार जगह कहा है, वकालू कालू कालू, उन्होंने कहा, फुला ने कहा। मकसद इस्तेहजा नहीं होता, मकसद उससे सबक निकालना होता है। बाप गाली देता है और उसे कहता है गधे के बच्चे, वो कहता है जी अब्बा जी। क्या कुर्बानी उन्हें यह सिखाया है? ये मकसद है। जब बाप कह रहा है अरे इंसान का बच्चा बन इंसान का, तो माना यह है कि मुझे कोई कमी है, मेरी तरबियत में कमी है। जो बाप डिमांड करता है वो मुझसे पूरी नहीं हो रही। अल्लाह क्यों कह रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ईमान वालों ईमानदार बनो। कि ईमान में कमी आ गई है, इंसानियत में कमी है। और इंसानियत तब तक इंसानियत नहीं बनती जब तक वो अपने बनाने वाले खालिक और मालिक के सामने फर्मा बरदार नहीं होती, झुकती नहीं। क्या फायदा कुर्बानियों का अगर ये हम अपने रब के अहकाम को नहीं मान पाए। जब तक रब का हुक्म नहीं मानेंगे हम कभी भी किसी इशारे को फॉलो नहीं कर सकेंगे। हम नहीं रुक सकेंगे कि एक बुजुर्ग गुजर रहा है, मैं सड़क क्रॉस कर रहा हूं, वो भी जा रहा है, मैं गाड़ी पे हूं, चले एसी माहौल में बैठा हूं, मैं थोड़ी सी ब्रेक लगा लूं। एक शख्स ने अपने ऊपर वजन उठाया हुआ है, वो बेचारे को जल्दी है, अगर वो गुजरे उसको मैं पहले, लेकिन सबको जल्दी है। हम ये पल कुर्बान नहीं कर सकते। वैसे बेशक सारा दिन खड़े रहें, बैठे रहें, गप्पे हाँकते रहें, जहां मर्जी रुके रहें, लेकिन क्या मजाल के दूसरे का एहसास करते हुए इशार और कुर्बानी पैदा करके उसको पहले कर दें। और इस हवाले से मैं खुसूसी तौर पे, मेरी बहनें भी सुन रही हैं, मैं देख रहा हूं, मैं तकाबुल की दुनिया को थोड़ा बहुत पॉजिटिवली देखना चाहता हूं। एतराज मकसद नहीं है। अगर कोई बात मुनासिब ना हुई तो मैं बजाते खुद भी काबिल इस्लाह हूं। हमने देखा है बेशुमार जगहों पे लाइनें लगी होती हैं, मर्द हजरात मौजूद होते हैं, कोई खातून आ जाए, फिर भी जो मर्जी कह लें, उसको जो मर्जी रंग दे लें, नजरों को दिल को मेरा रब जानता है, लेकिन मर्द हजरात फिर भी खवातीन को तरजीह देते हैं कि चलें लेडीज पास, इनको मौका दे दिया जाए, चांस दे दिया जाए, ये बेचारी अकेली है, इसको जो है इसका काम हो जाए, बाकी हम खड़े हैं। लेकिन क्या कभी ऐसे हुआ है कि जहां सिर्फ खवातीन हो और कोई एक आधा मर्द इस तरह की कैफियत से दो चार हो, किसी इमरजेंसी में हो, कभी खवातीन ने भी उसको चांस दिया? कोई मिसाल मिलती है तो मुझे याद दिलाएं। कुर्बानियां सिर्फ मर्द देगा नहीं, जिसमें इंसानियत है उसके लिए कुर्बानी है। और तामीर इंसानियत हमने यहीं से सीखनी है।
جب تک مساوات کے درس اور بھاشن دیے جائیں گے لیکن عدل کو نہیں لیا جائے گا. ان اللہ یأمر بالعدل، رب عدل انصاف، اس پہلو کو بھی مد نظر رکھیے گا. اور پھر جا کر کے لوٹیں اس طرف. ہم یہ سب نہیں کر سکتے جب تک ہم رب کے حکم ماننے والے نہیں. اللہ کہتا ہے اٹھیے تو ہم اٹھتے نہیں ہیں مسلمان. اللہ کہتے ہیں فلہو اسلموا، وقت کی قربانی دے. میں دکان پہ بیٹھا ہوں، دے قربانی. میرا اس وقت پیک کا ٹائم ہے، دے قربانی. اللہ مال آ رہا ہے، چھوڑ دے، دے قربانی. مالک رش بڑا ہے، گاہک ناراض ہوتے ہیں. کہا میری ناراضگی کا کوئی احساس نہیں جب تک استسلام نہیں، قبولیت نہیں، ماننا نہیں، فرما برداری نہیں، جھکاؤ نہیں، تسلیم نہیں، اور سر تسلیم خم نہیں. صرف بکرے چھترے ذبح کر دینے سے کچھ نہیں ہوگا. مالک الملک اس کے بعد فرماتے ہیں وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. قربانی کا مقصد یہ ہے کہ قربانیاں تو سبھی کریں گے لیکن وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَعَ ابْنَيْ آدم بالحق. آدم کے دونوں بیٹے کی قربانیوں کا رب نے ذکر کروا کے پھر بولا. دونوں نے قربانی دی، ایک کی قبول ہوگی دوسرے کی نہیں ہوئی. وہ کہنے لگا تجھے مار دوں گا میں. کہا انما یتقبل اللہ من المتقین. یہ قربانی تقوی سے قبول ہوتی ہے، ہر ایک کی نہیں ہوتی. وبشر المخبتین. قربانیاں کرنی ہیں تو یاد رکھیے اپنے اندر عاجزی لاؤ. عاجزی. ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں بھی آج اتنا لیٹ نہ ہوتا، مجھے قربانیوں نے اور قربانیوں کے جانوروں نے اور خریدنے والوں نے اور بیچنے والوں نے لیٹ کیا. وجہ کیا ہے؟ جانور لے کے سڑک پہ ہیں جی، 8 فٹ کا ہے ماشاءاللہ، دنیا دیکھنے کے لیے آ گئی. اب سب یہی کر رہے ہیں. جانور جی کراچی میں سکر کی منڈی میں پہنچ گیا، 8.5 فٹ قد ہے، 40 لاکھ ریٹ لگا جی. کون لے گا؟ دنیا سر اٹھا اٹھا کے دیکھ رہی ہے. اگر عاجزی نہیں آئی، اکڑ آئی ہے، قربانی کر کے فخر آ گیا ہے، تکبر آ گیا ہے، اور اس تکبر میں نے ہمسائے کو حقیر جانا ہے، انہیں کبھی کیتی نہیں، تو پھر ایسی قربانی اللہ تعالی کو نہیں چاہیے. اسے پیچھے آپ کی انسانیت، آپ میں جھکاؤ، آپ میں نرمی. اور پھر اللہ فرماتے ہیں ہم قربانیوں سے کیا کروانا چاہتے ہیں، اخبات کیسا چاہتے ہیں، عاجزی کیسا چاہتے ہیں. الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم. ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، قربانی کے جانور کو ذبح ہوتے کئیوں کے دل دہل جاتے ہیں، پیچھے ہو جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں، نہیں دیکھتے. میں نہیں یہاں کھڑا ہو سکتا. اچھا کسی بزرگ کا نام لے دیں، دل دہل جاتا ہے. اگر آپ نے 11ویں نہ دی، میرے ساتھ ہوا ہے، میرا ننیال ہے، ڈرے ہوئے سہمے ہوئے ہوتے تھے. اگر آپ نے ساتھ میں لوہا نہیں رکھا، ٹانگ توڑ دی جائے گی، نقصان ہو جائے گا. اگر یہ نہیں کیا، جانور کے تھن خراب ہو جائیں گے. سہمے ہوئے، گھبرائے ہوئے بچے رو رو، چیخ چیخ، بلک بلک، ماں تھوڑا سا دے دے، پیچھے ہو جا، اس میں سے نہیں دینا ہے. اتنا ڈر ہے. رب قربانیاں کروا کے کیا لینا چاہتے ہیں کہ تمہیں رب کے پکڑ کا، اللہ کے عذاب کا، اور اللہ کی سختی کا، اور اللہ کی بطش کا اتنا قربانی کرو کہ اگر میں اس جانور پہ چھری چلا سکتا ہوں، میں رب کی پکڑ میں آ گیا تو وہ کیا کرے گا؟ روح کانپ جائے، رونگٹے کھڑے ہو جائیں. یہ قربانی کا مقصد ہے. لیکن ہم نہیں ڈرتے. توحید کا ذکر ہو گھبراتے نہیں، آخرت کا ذکر ہو، قبر کا ذکر ہو، حشر کا ذکر ہو، نشر کا ذکر ہو، وحدانیت کا ذکر ہو، اللہ کے احکام کا ذکر ہو، نواہی کا ذکر ہو، پرواہ کوئی نہیں. والصابرین علی ما اصابہم. ہم قربانیوں سے آپ کو صبر سکھانا چاہتے ہیں. میری قوم پوری بے صبری ہوگی، یہ انسانیت نہ صبری کا شکار ہے. جوتی پالش نہیں ہوئی ٹائم پہ، جوتا پالش نہیں ہوا، بیوی کی کم بختی آ گئی. بیوی کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہوئی، ویٹ نہیں کرنا، میں آ کیا سی تسی لے کے نہیں آئے، چلے. بے صبری کے مظاہرے جس انداز میں ہوتے ہیں، گھر جہنم کدا بنا ہوا ہوتا ہے، بچے گھبرائے ہوئے ہوتے ہیں، پتہ نہیں آج کیا بنے گا. باس اس میں صبر نہیں رہا، سینئر میں صبر نہیں، جونیئر میں صبر نہیں، ہمسائے کا ہمسائے کے ساتھ صبر نہیں، مومن کا مومن میں صبر نہیں، خطیب میں صبر نہیں.
عوام میں رعایا میں صبر نہیں، حکمرانوں میں صبر نہیں، کہاں کہاں بات کریں، بس توڑ دیا جائے، مروڑ دیا جائے، پھاڑ دیا جائے، چیر دیا جائے، مار دیا جائے، کاٹ دیا جائے، بیماری آ گئی ہے، میں ہی ملا ہوں، میرا گھر ملا ہے، تیرا بگاڑا کیا ہے؟ اللہ کہتے ہیں ہم آزمائش کر رہے ہیں، مصیبت آئے تو قربانی سے صبر۔ اس جانور کو دیکھ، اس پہ کتنی تکلیف آئی ہے، کتنی تکلیف آئی ہے۔ اور یہاں مجھے تکلیف سے چھوٹا سا اشارہ بھی کرنا چاہتا ہوں، آپ نے احکام اور مسائل میں پڑھا ہوگا، جانور پہ ظلم نہ کیا کریں کہ اس کو کاٹ کے گردن کا من کا توڑ کے بیچ میں سے وائٹ کیبل کاٹ کے اس کے اعصاب کو شل کر کے ختم کر کے دونوں پاؤں پکڑوا کے دونوں ٹانگیں پکڑوا کے اس کا سر گھٹنے کے نیچے دے کے نہیں۔ جانور تو ایک بھی ذبح کر سکتا ہے بندہ، آپ لیں بکرے کو چھترے کو، وہ بڑے پیار سے اپنے آرام سے لیٹتا ہے، آپ اس کو لیٹنا سکھائیں، گلے پہ چھری چلائیں، چھری چلانے کے دوران جو ہاتھ پاؤں مارتا ہے اسے روکے مت، یہ اللہ نے ایک سسٹم رکھا ہے تاکہ اس کا دم مسفو نکلے جو حرام ہے، وہ گوشت کے اندر نہ رہے۔ جب ہم اس کو من کا توڑ کے اور پھر اس کے جو ہے اعصابی سسٹم کو شل کر کے نوک سے اس کو کاٹ دیتے ہیں اور ہمیں مزید سے مزید آرڈر لینے کی ضرورت ہوتی ہے، تو پھر ذرا سبق سیکھیں، وہ تڑپ رہا ہے لیکن کیا سی نہیں، تیرے سامنے مصیبتیں آئیں گی، لیکن تو نے ان مصائب میں تکالیف میں عزم اور حوصلہ اور صبر اور قربانی۔ آج شوہر بیوی کے لیے قربانی دینے کو تیار نہیں، بیوی شوہر کے لیے، سب جذباتی ہیں، باپ بچوں کا معاملہ جذباتی ہو گیا ہے، والدین اور اولاد کا، استاد اور شاگردوں کا، باس کا اور اس کے ماتحت کام کرنے والوں کا، حاکم اور محکوم کا، ہر بندہ مظاہرہ کر رہا ہے، لیکن رب قربانی سے کچھ حوصلہ، کچھ صبر۔ اور اس کے بعد نیکسٹ جو دیا گیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاں وہ یہ ہے والمقیم الصلاۃ، ہم قربانیوں سے تمہیں انسان بنانا چاہتے ہیں۔ انسان وہ ہے جو نمازی ہو۔ بھائی سچی بتانا، آپس میں اپنے من سے پوچھنا، سوال کرنا، کیا واقعتاً ہر قربانی کرنے والا نمازی ہے؟ حالانکہ نماز پہلے مانگی گئی ہے، قربانی بعد میں ہے۔ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ تال میل ہے، قیام رب کے لیے، رکوع رب کے لیے، سجود رب کے لیے، سجدے اور تشہد رب کے لیے، لیکن یہ فلسفہ کہاں چلا گیا قربانی کا؟ انسانیت کیسے بنے؟ جو رب کا ہو کے رب کے لیے کھڑا نہیں ہو سکتا، رب کا ہو کے رب کے لیے جھک نہیں سکتا، وہ تیرے میرے کے لیے کہاں جھکے گا، کہاں نرم ہوگا، کہاں کندھے نرم کرے گا، کہاں اپنے رویے کو نرم کرے گا؟ نہیں ہوتا۔ اور مالک الملک اس کے بعد ایک اور بھی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، یہ مال ہم دے کے ایک اور بھی سبق دینا چاہتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے مالوں کو خرچ کریں۔ بھائیو حالات یہ ہو گئے کہ خرچ کرنے کو کسی کا تو پہلے دل نہیں چاہتا، جن کا چاہتا ہے ان کے بھی دل اچاٹ ہو گئے کہ کس کو دیں کس کو نہیں دیں، سب تو مانگت بنے ہوئے ہیں، اصل اور نقل میں پتہ ہی نہیں چل رہا مستحق کون ہے اور کون جو ہے وہ پیشہ ور ہے۔ ایسے مسائل بن گئے ہیں۔ اور اللہ اکبر، مجھے وہ وقت نہیں بھولتا، شاید آپ کو بھی ہو، شیخ نجیب اللہ طارق رضی اللہ تعالی کہتے ہیں ڈسپینسری میں ہوں، ایک بزرگ ہے بوڑھے، دوا لی اور ہاتھ کانپ رہے تھے، میں نے کہا بابا جی کچھ کھایا پیا کرو، چپ ہو گئے۔ میں نے کہا جی دوائی کے ساتھ کچھ طاقت کے ٹیکوں سے، انجیکشن سے کچھ نہیں، کوئی دودھ شدھ پیا کرو۔ کہتے پت غریب بندہ میں کتوں پیواں، میں کتوں پیواں؟ کہا کیوں، کیا ہوا؟ کہنے لگے اللہ اکبر، میں کہاں سے پیوں؟ لوگ فطرانے تک تو گروہ کے گروہ ہم سے چھین کے لے جاتے ہیں، طاقت والے، مال والے، پیسے والے، جتھے والے، بینک بیلنسوں والے، ہمیں کہاں سے ملے، کہاں سے لیں؟ بچے قربانی کرنے کو تیار نہیں، قربان ہونے کو تیار نہیں، قربانی دینے کو تیار نہیں، پیسہ نکالنے کو تیار نہیں، باپ کو ماں کو دیتے ہوئے غربت آتی ہے، اور جگہوں پہ دیں تو پریشانی کوئی نہیں، دودھ کہاں سے پیوں؟ ہاں میرے بھائیو، واقعی سچی بات یہ ہے۔ کیا میں نے، مجھے نظر آیا، آ رہا ہے آگے تھوڑا، اللہ تعالیٰ اس کے بعد فرماتے ہیں وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُم فِيهَا خَيْرٌ، یہ جو قربانیاں ہیں یہ نشانیاں ہیں،
یہ نشانیاں ہیں، یہ علامات ہیں، ان میں بھلائی ہے. تمہیں لاکھ دنیا کہے تم نے ان کا نہیں ماننا، اکنامکلی روئے پیٹے چیخے، تم نے یہ کرنا ہے. کیوں کروانا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کی ایک وجہ ہے فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ، ہم اپنا نام دیکھنا چاہتے ہیں، آپ اس پہ لیں. فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا، ہم تمہیں یہ دے کے کچھ سکھانا چاہتے ہیں. پیسہ تم نے لگایا ہے، لاکھوں لگا دیا ہے، ہزاروں لگا دیا ہے، لیکن سارا سٹاک نہیں کرنا، سارا نہیں کرنا. کیوں نہیں کرنا؟ پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، پھر اس کی اجازت بھی دی، لیکن قرآن نے کیا فَكُلُوا مِنْهَا، اس میں سے کچھ کھا لو. کھانا ہے خود بھی کہ آپ کا پیسہ ہے. ہم میں سے کئی لوگ ایسے ہیں جو قربانی کا گوشت کھاتے نہیں، مینوں سمیل آؤندی ہے، میں نہیں کھاتا. بھئی اللہ تعالی نے تیرے سے قربانی مانگی ہے، تو نے دی ہے، مال ہے، لے. فَكُلُوا مِنْهَا، لیکن ہم نے جو کر رکھا ہے، اللہ معاف کرے، اپنی فریجیں کرتے ہوئے اندر بند کریں گے. ماشاءاللہ بڑے بڑے فریزر رکھے ہوئے ہیں، ان میں ڈپ کیا، چل اللہ کی سپرد، کون واقف کون نہیں. ہاں یہ ہمیں سوچنا ہوگا. والمعتر، قربانی انسانیت کی تعمیر کرنا چاہتی ہے مگر ہم کر نہیں رہے. بھائیو ہمارے دائیں بائیں بے شمار لوگ ایسے ہیں جو ضرورت مند ہیں مگر وہ سوالی نہیں، ضرورت مند ہیں سوالی نہیں. کیا واقعتاً ہمیں اپنے 10 گھروں کا دائیں بائیں 20 گھروں کا پتہ ہے کہ ان میں سے کون ایسا ہے جو مانگتا نہیں، سفید پوش ہے مگر ہے ضرورت مند، اس کی قربانی نہیں ہے؟ حاشا وکلا. جب سے ہم بڑے گھروں میں، بڑی سوچوں میں، بڑے مال میں، بڑے سرمایے میں چلے گئے، ہمارے اپنے پیٹ نہیں بھرتے، اور یہ ران، یہ فلان کو یہ پسند، بہن کو یہ دینا ہے، اماں کو یہ دینا ہے، بھیا کو یہ پہنچانا ہے. ارے جو گھر میں بیٹھا ہوا ہے اپنے بچوں کو عید والے دن بھی اس کے گھر میں دال ہے اور کچھ دینے کو نہیں، اسے کون دے گا؟ قربانی تو یہ تھی کہ اس میں سے اٹھا کے لے جا کر کے گھر پہنچا کر کے باعزت طریقے سے بھائی یہ لیں. قرآن نے تو لفظ کہہ دیا محتر، جو نہیں مانگ رہا وہ چھپا ہوا ہے لیکن ہے ضرورت مند، ہے محتاج، اس کے پاس کچھ نہیں، ڈھونڈنا تو نے ہے. قربانی کا فلسفہ ہے ہاں صرف جانور قربان کر کے بیٹھ گیا، وقت قربان کر، جذبات قربان کر، مال قربان کر، اٹھ کر کے نکل، بڑے پن کو قربان کر، تو اس کے دروازے پہ جا کے چھوٹا نہیں ہو جائے گا. اور پھر اللہ فرماتے ہیں نہیں، یہ کانے کے بارے میں ہے. یہ جتنی میں باتیں کر رہا ہوں یہ کان ہے، جو مکنے ہو کے کانے ہو کے بیٹھا ہے، گھر میں بیٹھا ہوا ہے، وہ نہیں آ رہا، اس نے اپنے آپ کو وہیں روک لیا. والمعتر، جو سوالی بن کے دروازے پہ آ گیا ہے، اس کو بھی دھتکارے نہیں، سوالی بن کے آ گیا ہے. لاہور میں ایک پھڈا پڑا، اور پھڈا تھا انسانیت لڑ رہی ہے، دونوں طرف مسجدوں کے سپیکر کھلے ہوئے ہیں. پھڈا یہ تھا کہ اوجڑی مکروہ ہے یا حلال ہے، یہ کیا ہے؟ مولانا صاحب نے کہہ دیا مکروہ ہے، دوسرے مولانا نے جواب میں کہا مکروہ نہیں ہے. مہینہ لڑتے رہے، درس ہوتے رہے، ادھر بھی ادھر بھی. پتہ چلا گیا جنہوں نے مکروہ بولا تھا چپ کر کے ان کے پاس چلا گیا. میں نے کہا مولانا کیا حال ہے، خیر و عافیت ہے؟ کہنے لگے جی اللہ کا بڑا شکر ہے، بس ایک مسئلہ ہے بنا ہوا، ہمسایوں کے ساتھ کوئی پرابلم، میں نے ایک فتویٰ دیا تھا، وہ میرے پیچھے ہیں، وہ دلیلیں مانگتے ہیں، میں جو سمجھ آتی ہے دیتا ہوں. میں نے کہا ہوا کیا؟ کہتے ہیں لگے جی وہ میں اوجڑی کو مکروہ کہہ بیٹھا ہوں. میں نے کہا ویسے بائی دا وے آپ نے کہا کیوں؟ کہا جی 10-11 سال ہو گئے ہیں، 10-11. کل میں یو کے سینٹر میں تھا، درس کے بعد ایک شخص اٹھا کر کہنے لگا ساجد صاحب دعا کرنا، عمر کے 60 سال ہو گئے ہیں، قربانی نہیں دے سکا، دل بڑا چاہتا ہے. یقین کریں اس شخص کا چہرہ ابھی بھی میرے سامنے ویسے ہے. کبھی ہم نے اس طبقے کو سمجھا، قربانی دی، کبھی ان کے لیول پہ اترے، نیچے آئے، اللہ اکبر. کہنے لگا جی میری 12-13 ہزار تنخواہ اب جا کے ہوئی ہے، وہ بھی بڑی مشکل سے، میں کہاں سے قربانی خریدوں؟ اور قربانی والے دن ہم بھی دل رکھتے ہیں، ہمارا بھی دل ہوتا ہے کہ کلیجی آ جائے. قسم اٹھوا لو 11-12 سالوں میں کہ کبھی ہمارے گھر گوشت آیا اس میں کبھی کلیجی آئی ہو یا اس میں دل آیا ہو. میں نے سوچا آنا کہاں سے ہے، وہ تو ہم سب سے پہلے گھر والوں کو تیار کر کے مثالیں تیار کرو، اسی ماشاءاللہ مال پہ ڈنڈے ہیں، سانو ذبح کر دیں کچھ. وہ ان کو کہاں سے ملے، کہاں سے آئے؟ میں نے کہا پھر کیا ہوا نہیں آیا دل تو؟
कहने लगे जी हमारे नसीब में या चिचड़े होते हैं या फेफड़े होते हैं या सबसे ज्यादा ओजड़ी की मिकदार होती है, हमारा तो दिल भरा हुआ है, हमने तो मकरू कहना है। मैं चुपके से गया अपने साथियों को बोला, मैंने कहा यार ऐसे करो, इस साल उस मस्जिद के मौलाना इंसान है, भले तुम्हारा इख्तिलाफ है अपनी जगह, उन्होंने मसला बयान कर दिया, कोई बात नहीं, उनकी दर्द को समझें, उनके लिए कुर्बानी का बंदोबस्त करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह वो मसला खत्म हो गया, वो प्रॉब्लम नहीं है। किसी का दर्द तो समझें, उसके लिए कुछ कुर्बान तो करें, कुछ आगे बढ़े तो सही। घर में बैठ के दूसरा बड़ा है, अपनी कुताइयों को पसे पुष्ट डालकर हर शख्स कह रहा है जमाना खराब है, और फिर कहते हैं जी कुर्बानी आती है चली जाती है, दर्द जो है वही के वही रह जाते हैं, कोई बांटने वाला नहीं रह जाता। अरे हमारे अंदर इंसानियत ही का फुकदान है और उसकी तामीर और तरमीम करने को तैयार नहीं। सड़क टूट जाए पंक्चर लगा लेते हैं, दीवार में दरार आ जाए उसको भर लेते हैं, पलस्तर गिर जाए उसको फिर से कर लेते हैं, छत गिरने लगे बहुत कुछ बना लेते हैं, लेकिन हमारी इंसानियत गढ़ों में गिर गई है, अथाह गहराइयों में चली गई है। सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, और वो सिसकियां ले रही है, कोई हाथ पकड़ के उठाने को तैयार ही नहीं। अल्लाह फरमाते हैं कदालिका सख्खरनाहा लकुम लअल्लकुम तशकुरून, हम तुम्हें कुर्बानियां करवा के शुक्रिया सिखाना चाहते हैं। अल्लाह अकबर, ये शिकवे का दौर है, शिकवे का, सिर्फ शिकवा, बेगम को शिकवा, भाई को शिकवा, बहन को शिकवा, मां को शिकवा, दोस्त को शिकवा, हर बंदा शिकवे लेके शिकायतें लेके तैयार खड़ा है। कभी हमने शुक्र भी किया, अल्लाह तेरा शुक्र है आज तूने मुझे खुश्क रोटी दी जिसे खुशक नहीं मिली। हमारे शिकवे कैसे हैं? मैंने गुज़श्ता एक मुलाकात में जिक्र किया था, आप भी जानते हैं, बड़ा खूबसूरत किसी ने वो फोटो सेशन के साथ क्लिप फेंका हुआ है। एक शख्स बेहतरीन गाड़ी पे है, महंगी तरीन गाड़ी पे, लेकिन नीचे देख के हेलीकॉप्टर है, फुला फुला इसमें बैठता है, मैं भी किसी दिन बैठूं। उस गाड़ी के साथ एक और न्यू मॉडल कार है लेकिन उससे सस्ती है, उसे देख रहा है। किसी दिन मैं भी तेरे च बहु ना यार, अल्लाह ने मैनू आ दी है, इनू वह किवें देता है। खुले गप्फे हलाल दे माल नाल तो नहीं खरीदी जा सकती, पता नहीं कित्थों ले आने। और उसके साथ में खड़ा है माशाल्लाह मेरे जैसा पुराना मॉडल लेके, सोचता यार कदी तो मम्मी नवी ते बहु। और उसके साथ माशाल्लाह उसी इशारे पे मोटरसाइकिल वाला खड़ा, यार बारिश में भीगा हुआ हूं, बुरा हाल है, कभी मैं भी मेहरान में होऊंगा, बंद होगी माशाल्लाह, चले मेरा भी इसमें जो है ना खुश जो है वो मैं चला जाऊंगा, हवा आंधियों से बच जाऊंगा। मोटरसाइकिल वाले के साथ साइकिल वाला जो है होंठों पे जुबान फेर रहा है, कदी मेरे को बाइक आई मैं भी ते दाऊं, जिवें ਇਹਦੇ ਨਾਲ बेगम बैठी मैं भी तो बहा सकूं, मैं काठियां ते बिठाई फिरना। साइकिल वाले के साथ माशाल्लाह व्हील चेयर वाला, कोई पैदल चलने वाला, एक दूसरे के ऊपर शिकवे पे शिकवा। अल्लाह कहते हैं कुर्बानियां करवा के हम तुम्हें शुक्रगुजार बनाना चाहते हैं। अल्लाह तेरा शुक्र है जिस हाल में तूने रखा है, बस जहन्नमी ना बनाना, बाकी जिस हाल में रखे हम राजी हैं। लअल्लकुम तशकुरून, जैसे भी तू चलाए हम राजी हैं। फिर अल्लाह ने वो फैसला सुनाया, आओ लन यनालल्लाह लुहूमुहा, कुर्बानी की कितनी वैरायटियां बनाते हो गोश्त की। अभी इश्तिहार में रास्ते में आता पड़ा था, रान हमसे बनाएं, चांप हमसे बनाएं, फलां चीज हमसे करवाएं, रोस्ट हमसे कराएं, पूरा बकरा ब्रोस्ट करवाएं। अब माशाल्लाह पूरे का पूरा माशाल्लाह गाय ब्रोस्ट करने की सहूलत है, ऊंट का भी इश्तिहार आ गया है, सेम आप जो है अरब स्टाइल में करवाएं, सज्जी बनवाएं, ये करें। हाँ हाँ वैरायटियां। अल्लाह कहते हैं ये चस्के तुम्हारे हैं, मैं खाता नहीं पीता नहीं, वला दिमाउहा, न मुझे जमीन को रंगीन करवा के ये मकसद है कि खून ऊपर आ जाए और मैं वहां नहरें चला सकूं, मुझे इस चीज की जरूरत नहीं। लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, मुझे जो मिलना है मैंने तो ये देखना है मेरा आर्डर इसने कौन सा माना है और मेरी मना करदा चीज से रुका कहां है, बस इतना देखता हूं। ये मेरे इशारों को फॉलो कर रहे कि नहीं? अगर दुनिया को कोई इशारा तोड़ा जाए तो फाइन हो जाए, कैमरे देख रहे हैं, चालान काटे जा रहे हैं। मैं और आप अल्लाह के इशारे तोड़ें, किनाए तोड़ें, अहकाम तोड़ें, सरीहन तोड़ें और फिर कहें कि नहीं जी मैं कुर्बानी कर रहा हूं, तो भाइयों ये सारी चीजें जिक्र करते हुए अल्लाह ताला कहते हैं ये हमने सब कुछ इसलिए किया है
लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वबश्शिरिल मुहसिनीन। हम ये चाहते हैं कि तुम अपने नफ्सों को, जज्बात को, ख्वाहिशात को छोटा करो, अपने रब को बड़ा करके दिखाओ, अपने रब को। दोस्तों, अब आए हमारे जो मुआशरती छोटे छोटे मसाइल हैं। बड़े बड़े तो माशाल्लाह, छोटे छोटे देखें। मैं आजकल वो मंजर नहीं देख रहा, वो मंजर नहीं देख रहा। रिवायत भले जैसी भी है, लेकिन जिक्र की है सीरत निगारों ने और हम भी उसको जिक्र कर लेते हैं, उसमें सबक तो है ना। भले सही अपनी सेहत के हवाले से जो भी उसमें हो, कि जख्मी है, पानी मांग रहा है, लाने वाला लाता है, उधर आवाज आती है उधर चला देता है, उस तक पहुंचता है आवाज उधर जाती है वहां भेजता है, वहां पहुंचता है तो वो नहीं, वापस आया तो ये नहीं, यहां आया तो ये नहीं। कुर्बानी देने को कौन तैयार होगा? आज एक बच्ची तड़प तड़प के, तरस तरस के दवा को और अपनों के प्यार को, कुर्बानी को एक्सपायर हो गई है। क्या है? कैंसर है। इंतजार में रही, धक्के धोड़े, पर्दे का मसला, ये वो, मेडिसिन, कौन पैसा लगाए। भाइयों को फिक्र है कि मेरी बीवी है, बच्चे हैं, मैं लगाऊंगा तो मैं गरीब हो जाऊंगा। बाप में हिम्मत नहीं है, मां आंसुओं के सिवा कुछ नहीं रखती, शौहर ससुराल में फेंक जाता। किस दिन हमारे अंदर कुर्बानी का जज्बा जागेगा? इसार कब अंगड़ाई लेगा? मक्के में हम मिसालें पढ़ के, बुखारी पढ़ के डिग्रियां ले लेते हैं, लेकिन जब इसार और कुर्बानी का सबक और इंसानियत की तामीर आती है तो मिसालें पीछे छोड़ देते हैं। ये बुखारी में अब्दुर्रहमान बिन औफ और हजरत साद इब्न रबी वाली मिसाल कौन सा खतीब है जो बयान नहीं करता, और कौन सा शख्स है जिसने नहीं सुन रखी? क्या ये कुर्बानी और इसार और जज्बे का, वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, कितनी अजीम तर मिसाल है कि बीवी बच्चे नहीं है, कहा मेरे साथ घर में आओ, शर्मा रहे हैं, कहा घर में आओ ना, घर में, कहा खैरियत तो है यार, यहीं बैठ के बात, घर में आओ, आ गए। कहा ये दोनों मेरी बीवी हैं, इनमें से जो आपको अच्छी लगती है मुझे बोले, मैं तलाक दूं, आप अपने निकाह में ले आए। एक तरफ कुर्बानी की इंतहा और दूसरी तरफ ईसार के ऊपर, ईसार के ऊपर इस्तिगना की इंतहा। कहने लगे अल्लाह आपके हरम में बरकत दे, इज्जत में बरकत दे, आबरू में बरकत दे, ये आपके बीवी बच्चे, यार मैं को बंदोबस्त कर लूंगा। उंगली पकड़ी, कहां ले गए? मस्जिद नबवी से 7.5 किलोमीटर अकीक के पीछे अपनी जमीन में, वो वादी जो वादी ये मुबारक है, आज भी मदीना यूनिवर्सिटी के सामने से वो वादी गुजर रही। कहा ये मेरी पहलियां मुरब्बे हैं, घूमो फिरो, जो तुम्हें शाद आबाद जो मजरा अच्छा लगे वो तुम रख लो। कहने लगे अल्लाह तेरी जमीन में, माल में, ज़राअत में, रिज़्क में, फसल में भी बरकत दे, अल्लाह आपको जजा दे। मुझे बस मदीने की मंडी का पता नहीं, मेरे पास कोई पोटली पनीर की, अब मुझे मंडी का रास्ता दिखा दे, मैं वहां चला जाता हूं। हजरात ये कुर्बानी उन्होंने दी है अंसारी बन के, इन्होंने उसके ऊपर जज़ाकल्ला और सिर्फ जो ललचाई नजरों से नहीं देखा। हम तो ईंट अपने भाई की दबा जाते हैं, एक बलिश जगह दबाने को तैयार हैं, पता भी है कि ये कयामत तक के लिए गर्दन में जो है वो तौक लटकेगा और कयामत के दिन देखा जाएगा। तो हजरात आए, वापिस लौटे, खाने पीने में तरजीहात खत्म, वो कुर्बानी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई थी। खाना बनाने लगे हो, खाना बनाने लगे हो, उसमें कुछ पानी डाल के शोरबा बढ़ा लिया जाए, ये माजी में था, आज कहां चला गया? क्या ये इसार, ये कुर्बानी? आप वो ना करें कि दूसरे के हमसाए का दिल चले, मगर आज तो हम हसद की आग में कुछ पहले ही जल रहे थे, कुछ ऊपर से जलाने के भी हमने अंदाज किए होते हैं। गाड़ी ले लिया और पीछे लिख दिया जलने वाले का मुंह काला, रिक्शा ले लिया और पीछे लिख दिया शरीका नु आग लग दी। अरे भाई अल्लाह ने तुझे दिया है तो शुक्र कर, थोड़ा हौसला कर। मुझे अच्छा लगा लाहौर का वो साथी, अल्लाह ये जज्बे दे, कहता है कि मैं भाई को लेने के लिए निकला, रात को बीमार था, एम्बुलेंस की हिम्मत नहीं थी, रिक्शे का किराया भी नहीं था, तरले किए को लेके नहीं गया। तब से फैसला कर लिया कि मुझे किसी का भी मरीज हो हॉस्पिटल पहुंचाना है, रिक्शा सिर्फ इसलिए लिया है कि मुझे फ्री पहुंचाना है। ये होते हैं जज्बे, छोटे छोटे, छोटी छोटी बातों पे एक दूसरे का ख्याल, एक दूसरे का लिहाज, आप पहले, आप पहले। हम माशाल्लाह मस्जिद में से नमाजी जुमे वाले दिन गुजर के ठुड्डा मार के गुजर जाते हैं और ऊपर से उल्टा उसे ही कह रहे होते हैं,
بڑا چوڑا ہو کے بیٹھا ہے, تھوڑا جا بندہ ویکھ لیندا کوئی آندا پیا. عجیب ہمارے رویے ہو گئے. آئیں ادب سیکھیں, تھوڑی قربانی دے اپنے تیوروں کی جو ماتھے پہ پڑے ہوئے ہیں, تھوڑا مسکرانا سیکھیں, سختیوں کی قربانیاں دے, تھوڑی نرمی سیکھیں, جھوٹ کی قربانی دے, سچ بولنا سیکھیں, اور فراڈ کی قربانی کریں. بندوں کو صحیح انداز میں ان کے ساتھ ڈیل کرنا سیکھیں, اور ساری باتیں ہوا ہو جائیں گی. اگر میں کہوں کہ ہم جو کرتے ہیں نا, میں کرتا ہوں, لوگوں کو دین پہنچاتا ہوں. میں آج فیصلہ کر لوں کہ اللہ, میں اپنی ساری خواہشات قربان کر کے دین صرف وہ دوں گا جو خالص ہے. آپ بھی کہیں اللہ جو میں کرتا ہوں میں وہ آج قربانی دیتا ہوں. فلسفہ قربانی سمجھ آ گیا ہے. میں اثار کرتا ہوں, دودھ والے ہی نہیں صرف کہ وہ دودھ بیچتا ہے تو پانی نہیں ڈالے گا. ہم جس میں جو کر رہے ہیں سب کو پتا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, بصیرت اندر ہے, لیکن کوشش کریں. اگر آپ نے اور میں نے یہ کر لیا, آج کے درس کا, ہماری آمد کا اور اس کے ٹارگٹ کا انشاءاللہ ہم 100% نہیں تو کم از کم 10% تو پا جائیں گے. آئیں فیصلہ لے, آغاز اپنے سے کریں, آگے بڑھیں, قدم اٹھائیں, پہلا قطرہ بنیں. انشاءاللہ العزیز اللہ ہمارے معاملات ان قربانیوں کے نتیجے میں ہمارے مقاصد بھی پورے کرے گا. ہم ایک دوسرے کے خیر خواہ بھی ہو جائیں گے, اچھے بھی ہو جائیں گے, اور مسلم بھی ہو جائیں گے, مطیع اور فرما بردار بھی ہو جائیں گے. اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.